वेलकम बैक। आज एक ऐसे मुस्लिम फ्रेंड का वाक़या आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ जिसको मुर्दा समझकर कब्र में दफन कर दिया गया था, मगर वो वहाँ पर ज़िंदा रहा और वहाँ से निकलने में कामयाब भी हुआ। ये सब कैसे हुआ और वो कैसे वहाँ से निकला, ये बात सुनकर मेरी भी रूह तक कांप गई थी। आइए चलते हैं उसी की ज़ुबानी ये पूरा वाक़या सुनते हैं। आज जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ ये बिल्कुल सच्चा है, जो आज से 9 साल पहले मेरे साथ पेश आया। ये उस वक्त की बात है जब मैं 20 साल का था। मैं अक्सर शाम के वक्त दोस्तों के साथ क्रिकेट खेलने ग्राउंड में जाता था। एक शाम दोस्तों के साथ क्रिकेट खेल कर मैं वापस घर की तरफ जा रहा था। क्रिकेट ग्राउंड हमारे घर से काफ़ी फासले पर था और रास्ते में एक बड़ी नहर भी थी। मैं अपनी साइकिल पर इस नहर के पास से गुज़र रहा था कि अचानक मेरी साइकिल के सामने बहुत बड़ा पत्थर आया और साइकिल उस पत्थर से टकराते टकराते बची, लेकिन मैं अपना बैलेंस बरकरार ना रख सका और जाकर उस नहर में गिर गया। मुझे स्विमिंग तो बिल्कुल नहीं आती थी, लेकिन हाथ पांव मारने लगा। उस नहर का पानी काफ़ी गहरा था और मैं उस पानी में डूब रहा था। काफ़ी देर हाथ पांव मारते मारते मैं थक सा गया। फिर आखिर मैं बेहोश होने लगा। मेरे हाथ पांव बेजान होने लगे। मैं नहर में डूबता चला जा रहा था। मेरी आंखें बंद होने लगी। फिर मैं बेहोश होकर पानी में डूब गया। उसके बाद क्या हुआ मुझे मालूम नहीं। फिर जब मैं होश में आया, अपनी आंखें खोली तो मुझे हर तरफ अंधेरा महसूस हुआ। मैंने इर्द गिर्द देखने की कोशिश की, लेकिन मैं अपने हाथ पाँव में कोई हरकत नहीं दे पा रहा था। हर तरफ अंधेरा था, कुछ भी तो नज़र नहीं आ रहा था। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर मैं हूँ कहाँ। मैंने इधर उधर हाथ मार कर देखा। वो एक बहुत ही तंग कमरे की तरह लग रहा था जो चारों तरफ से बंद था। मैंने अपनी नाक को हाथ लगाकर देखा तो मुझे कुछ रुई जैसा महसूस हुआ। मुझे घबराहट होने लगी और डर भी लगने लगा। मैंने जल्दी जल्दी अपने कपड़ों को छू कर देखा तो मैं हैरान रह गया। मेरे जिस्म पर कोई कपड़ा नहीं था, बस एक चादर थी जिससे खुशबू आ रही थी। मुझे समझने में ज़रा भी देर न लगी। वो एक कफन था और मैं एक कब्र में था। मेरा दिल खुश्क पत्ते की तरह कांपने लगा। मैं कब्र में क्यों था? मैं तो ज़िंदा था। मुझे वहशत होने लगी इस कब्र से निकलने की कोशिश की, लेकिन मैं वहीं फंसा रहा। वहाँ से निकलना बहुत मुश्किल था क्योंकि कब्र कोई मजबूती से बंद किया गया था। मैंने अपने हाथों से उठने की कोशिश की और कब्र के ऊपर लगे घड़े अपने हाथों से तोड़े और पूरा जोर लगाकर मट्टी को इधर उधर करने लगा। मुझे ये सब करते हुए 1 घंटा हो चुका था और मैं आधी कब्र गिरा चुका था। अब मेरी सांस बंद होने लगी। फिर मज़ीद आधे घंटे के बाद मैं अंदर से पूरी कब्र गिराने में कामयाब हो गया। मैं कब्र गिराकर बाहर निकला। इस वक्त शाम का वक्त था और सूरज डूब रहा था और कब्रिस्तान में कुछ औरतें भी खड़ी थी। वो औरतें मुझे कब्र तोड़कर बाहर निकलता देखकर चीखें मारने लगी। मैंने उनसे कहा कि जब खड़ी थी तो मदद नहीं कर सकती थी? इतनी गर्मी हो रही थी, अंदर मेरा सांस रुक रहा था। वो जवाब देने के बजाय वहाँ से भाग गई। सामने कुछ और लड़के खड़े थे और वो भी मुझे देखकर खौफजदा हो गए और वहाँ से भागने लगे। मैंने अपने जिस्म पर मौजूद कफन को दुरुस्त किया, सर के ऊपर से खोलकर जिस्म पर सही तरीके से लपेट लिया। रास्ते में मुझे मेरा दोस्त साबिर नज़र आया। साबिर मेरा पुराना दोस्त था। मैंने साबिर को देखते ही भागकर उसके पास गया, सलाम किया। साबिर मुझे देखकर हैरानगी से खौफ से देखता रहा। मैंने साबिर से कहा,
اور سنا کیسا ہے، لیکن صابر دیکھتے ہی دیکھتے وہاں سے بھاگ گیا۔ میں پیچھے سے اسے آوازیں دیتا رہا، لیکن اس نے میری ایک نہ سنی اور وہاں سے بھاگ گیا۔ مجھے سمجھ نہ آ سکا کہ ایسا کیوں ہے۔ قبرستان سے گھر جاتے ہوئے میری خالہ کا گھر تھا۔ میں نے سوچا گھر جانے سے پہلے خالہ سے مل لوں۔ میں خالہ کے گھر گیا تو دروازہ بند تھا۔ میں نے کھڑکی کی مدد لی اور کھڑکی میں چڑھ کر بیٹھ گیا۔ میری خالہ کی ایک چھوٹی سی بیٹی تھی جسے میں اکثر پیار کیا کرتا تھا۔ میں خالہ کی بیٹی کو سلام کیا، کیسی ہو ہیرا؟ جب ان کی بیٹی نے مجھے دیکھا تو وہ وہیں بے ہوش ہو گئی۔ میں بھی ڈر کر وہاں سے بھاگ گیا۔ جو بھی مجھے دیکھتا ڈر سے بھاگ جاتا یا بے ہوش ہو جاتا۔ آخر ایسا کیوں تھا؟ مجھے بہت بھوک لگی تھی۔ میں ایک ہوٹل میں جا بیٹھا اور کچھ کھانے پینے کے لیے آرڈر کیا۔ پیسے تو تھے نہیں میرے پاس۔ کھانا کھا کر میں نے وہاں سے بھاگنے کی وہاں سے نکلا تو میں اپنے گھر کی طرف چل پڑا۔ میں جب گھر پہنچا تو میرا گھر لوگوں سے بھرا ہوا تھا۔ وہ شاید میرے مرنے کی خبر سن کر گھر میں جمع تھے۔ امی، ابو اور باقی سب لوگ مجھے دیکھ کر وحشت زدہ ہو گئے۔ کچھ لوگ کلمہ پڑھنے لگے اور گھر سے باہر نکل گئے۔ کچھ لوگ ڈر کر کمروں سے بھاگ گئے۔ میں ابو کے پاس چلا گیا۔ ابو مجھے دیکھتے ہی اوپر کی طرف بھاگ گئے۔ میں حیرت سے ابو کو دیکھا، پھر امی کے پاس گیا اور انہوں نے بھی اپنا چہرہ دوسری طرف کر لیا۔ میرا چھوٹا بھائی مجھے زندہ دیکھ کر ہی بے ہوش ہو گیا۔ ابو نے میری طرف غصے سے دیکھا اور بولے، نکل جاؤ ہمارے گھر سے، تم جو بھی چیز ہو یہاں سے ابھی نکل جاؤ۔ میں انہیں کہتا رہا، ابو یقین کریں میں آپ کا بیٹا ہوں، مگر انہوں نے میری ایک نہ سنی اور میں وہاں سے نکل آیا۔ پھر آ کر ایک مسجد میں بیٹھ گیا۔ مسجد میں رات کا اندھیرا ہوتا جا رہا تھا۔ میں نے اپنا چہرہ گھٹنوں میں چھپائے رکھا تاکہ کوئی مجھے دیکھ نہ سکے۔ عشاء کی نماز پڑھ کر سب لوگ اپنے اپنے گھروں کو جانے لگے اور میں جا کر مسجد کے واش روم میں چھپ گیا تاکہ جب مسجد بند ہو تو میں واش روم میں چھپا رہوں اور رات یہاں گزار سکوں۔ ایسے ہی رات میں نے مسجد میں گزار لی۔ جب اگلی صبح کا وقت آیا تو مسجد کے مؤذن مسجد میں آئے اور انہوں نے آگے مجھے مسجد کے اندر دیکھا اور حیران ہو گئے کہ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں، اندر کیسے آئے؟ کیونکہ کل رات عشاء کی نماز کے بعد میں نے خود مسجد کا دروازہ بند کیا تھا۔ میں نے اس کا نرم لہجہ دیکھنے کے بعد فیصلہ کیا کہ اس کو ساری بات بتا دوں۔ میں نے شروع سے لے کر آخر تک ساری بات بتائی اور وہ مجھے غور سے دیکھتے رہے۔ پھر بڑی ہمدردی سے بولے، بیٹا ایسا ہی واقعہ میری چاچا زاد بہن کے ساتھ بھی ہو چکا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ تم جھوٹ نہیں بول رہے۔ چلو میرے ساتھ تمہارے گھر لے چلتا ہوں۔ مولوی صاحب مجھے گھر والے قبول نہیں کریں گے، لیکن مولوی صاحب نے مجھے حوصلہ دیتے ہوئے میرے گھر لے آئے اور ابو، امی، بھائیوں سے بولے کہ آپ لوگوں کا بیٹا زندہ ہے۔ وہ پانی میں گرنے کی وجہ سے بے ہوش ہو چکا تھا، جسے آپ نے مردہ سمجھ کر دفنا دیا۔ ابو نے کہا کہ اگر یہ بات ہے تو اس سے کہو ثابت کرے کہ یہ انسان ہے اور یہ ہمارا ہی بیٹا ہے۔ مولوی صاحب نے ابا کی بات سن کر جیب سے اپنی چھوٹی کینچی نکالی اور کینچی کی نوک میری ہتھیلی پر مار دی۔ میری ہتھیلی سے خون نکلنے لگا تو ابا، امی اور باقی سب کو یقین آیا۔ ابو اور امی نے آگے بڑھ کر مجھے گلے لگایا۔ میں نے امام مسجد کا شکریہ ادا کیا اور وہ وہاں سے چلے گئے۔ آج میری عمر 60 سال ہے اور یہ خوفناک واقعہ آج بھی میں بچوں کو سناتا ہوں۔